आइए मिलकर एक बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन, आज है मेरी मुखातिब जो है, मैं अपनी बहनों से हूँ, अपनी माँ बहनों से हूँ। सबसे पहले तो हमें ये सोचना है कि हम मुसलमान हैं, और इस पे जितना शुक्र किया जाए कम है। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह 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 हम बेशक बहुत गुनहगार हैं, लेकिन हमें ये उम्मीद ज़रूर है कि अल्लाह ताला हमसे कुछ रहम का मामला फ़रमाएगा। क्यों? कि हमने उसका कलमा पढ़ा हुआ है, हम उसे ला शरीक मानते हैं, हमने उसको एक माना, हमने उसकी वहदानियत पे यकीन किया, हमने उसकी हाकमियत को तस्लीम किया, फिर हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं। अल्लाह ताला ने कहा लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें मुसलमान बनाया। लेकिन हम ये भूल गए कि एक मुसलमान की ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, एक मुसलमान के फ़राइज़ क्या हैं, एक मुसलमान बहैसियत मुसलमान वो क्या क्या उसने क्या क्या ज़िम्मेदारियाँ अदा करनी हैं, उस पर क्या क्या फ़राइज़ हैं। इस्लाम मुश्किल नहीं है, इस्लाम बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, इस्लाम बिल्कुल भी सख्त नहीं है। जब आप इस्लाम के असूलों पे अमल करते हैं तो फिर आपको पता चलता है कि इस्लाम ने हमें किस तरह प्रोटेक्ट किया। अगर हम इस्लाम से पहले जाएं, ये बातें सबको पता है, इस्लाम से पहले जाएं तो औरतों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था, बेटियों का पैदा होना उन्हें नागवार गुजरता था, वो बेटियों को ज़िंदा दरगोर कर देते थे, औरतों को कोई इज़्ज़त नहीं थी। फिर हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो उन्होंने औरतों को इज़्ज़त दी। मतलब अल्लाह ताला ने औरत के लिए बहुत से रिश्ते बना दिए जिसमें उसकी इज़्ज़त रहे, जिसमें उसकी तकरीम रहे, जिसका उसमें मर्तबा बुलंद रहे। लेकिन आज हम लोग ये भूल गए हैं कि हम लोग बहैसियत मुसलमान, हम औरतें, मैं अपनी माँ बहनों से मुखातिब हूँ कि हमारी क्या ज़िम्मेदारियाँ, हमारे क्या फ़राइज़ हैं, हम लोग शैतान के कहने पे क्या क्या कर रहे हैं। मतलब ये ज़िंदगी, अगर किसी ने कोई कुछ भी कमा रहा है, कुछ भी कमा रहा है, वो कितना कमा लेगा, 10 करोड़ 10 अरब कितना कमा लेगा, उसकी ज़िंदगी का हमें क्या पता कब तक हम जिंदा रहेंगे। हमने मरना भी है, कब्र में हमने सब ने अकेले जाना है। अगर कोई अरबपति है, खरबपति है, तो वो भी कब्र में अकेला ही जाता है। उसका खरब रुपया उसकी मौत को नहीं टाल सकता। अगर आपके पास खरब रुपया है तो वो आपकी मौत को नहीं टाल सकता। अगर पैसा, मैं कहती हूँ मेरे नज़दीक, मेरा ये नज़रिया है, अपना अपना इंसान का होता है, सोच होती है कि मैं पैसे को तब अहमियत नहीं देती हूँ, कमाने का भी शौक़ है, कमाते भी हैं, ये ऐसी बात नहीं है, लेकिन मैं उस तरह पैसे के पीछे भाग दौड़ नहीं करती कि मैं कहती हूँ ये पैसा हमारी ज़िंदगी की श्योरिटी नहीं है, ये पैसा हमारी ज़िंदगी की ज़मानत नहीं है कि अगर मैं 10 करोड़ इकट्ठा करूँ तो मैं मरूंगी नहीं, अगर मैं 10 खरब इकट्ठा करूँगी तो मैं मरूंगी नहीं। नहीं, जब अल्लाह का हुक्म आएगा हमें मरना पड़ेगा, और जब हम मर जाएंगे तो हमारे घर वाले भी 1 दिन 2 दिन हमें अपने पास रख के फिर हमें अकेले कब्रिस्तान में दफनाएंगे। 1 दिन रोएंगे, 2 दिन रोएंगे, 10 दिन रोएंगे, 20 दिन रोएंगे, साल रोएंगे, 2 साल रोएंगे। और इस दौर में टू बी ऑनेस्ट, ईमानदारी से मैं बताऊँ आपको, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है 1 साल किसी के लिए रोना। क्योंकि उसी टाइम हम लोग अपने मोबाइलें उठा लेते हैं, इधर उधर मैसेज करते हैं, ये फ़ौत की होगी आ जाओ, बस लोग आते हैं, बस वो करके हम लोग बस। पहले तो फिर मतलब सादा जैसे ज़माना था, थोड़ा पहले का टाइम अगर आप चले जाएं 10-15 साल पहले, तो 40 दिन तक 40वां जिसे हम कहते हैं, कोई दुआ वगैरह करते रहते थे। अब तो मतलब हम लोग किस कदर बिज़ी हो गए हैं अपनी लाइफ में। ये जो एक सोशल मीडिया का हमारे पास प्लेटफॉर्म है, इस पे हम इतने बिज़ी हो गए हैं, तो हमने मरना भी है। काम ज़रूर जो भी करना है करने। मैं अपनी माँ बहनों से हूँ जो सोशल मीडिया पे मेरी माएँ बहनें हैं, काम जो भी करना चाहती हैं करें, लेकिन अपनी हदूद में रह के अपने पर्दे का ख्याल रखें। अपने इस्लाम ने जो पर्दा बताया ना, इस्लाम ने हमें बड़ी इज़्ज़त दी है। आज आप देख लें बाहर के और दुनिया में औरतों की क्या इज़्ज़त है। ये इस्लाम है जिसने हमारे लिए भाई का रिश्ता बनाया, शौहर का रिश्ता बनाया, बाप का रिश्ता बनाया, हमें प्रोटेक्ट करने के लिए। एक औरत 4 मर्दों को जहन्नुम में लेके जाएगी,
باپ بھائی شوہر بیٹا، اگر وہ کوئی ایسا کام کر رہی ہے جس سے بے پردگی ہو رہی ہے، تو اگر اس کے ماں باپ اس کو نہیں منع کر رہے، اس کا بھائی اس کو نہیں منع کر رہا، تو وہ 4 مردوں کو جہنم میں لے کے جائے گی۔ آج صرف ہم پیسے کے لیے پیسہ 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 مل جائے، پیسہ مل جائے۔ بھائی یہ پیسہ ٹھیک ہے، زندگی کے ضرورتوں کے لیے ہونا چاہیے، لیکن یہ بھی نہیں کہ اس کے لیے آپ اپنی حد کراس کر دیں۔ جب آپ اپنی حد میں رہیں گی تو آپ سکون میں رہیں گی، آپ اپنے اطمینان میں رہیں گی کہ آج موت آ جاتی ہے تو ہمیں کوئی پریشانی ٹینشن نہیں ہوگی کہ ہم لوگ کیا کر کے دنیا پہ آئے۔ صرف ایک دفعہ یہ آنکھ بند ہونے کی دیر ہے۔ اور یہ وہی کہتے ہیں نا کہ زندگی پانی کا بلبلا ہے، یہ ہم لوگ اپنے بچپن میں سنتے تھے، ہم لوگ ہنستے تھے کہ یہ کیا، لیکن اب پتہ چلتا ہے کچھ لوگ جب ہمارے سامنے مرتے ہیں نا کہ کل تو ملا تھا، کل تو ٹھیک ٹھاک تھا، تو ہم کہتے ہیں یار وہ تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ شاید ہم موت کو بھول گئے ہیں۔ تو میری تمام ماؤں بہنوں سے ریکویسٹ ہے، آپ ایسا کام کریں جس سے رزق آپ کمانا چاہتی ہیں۔ رزق کمانے میں کوئی نہیں، حضرت حتیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا نے بزنس کیا، کپڑے کا کاروبار کیا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ جو ناممکن ہو، لیکن پردے میں رہ کے وہ کام کریں جس سے آپ کی عزت پہ کوئی حرف نہ آئے، آپ کے گھر والوں کی عزت پہ کوئی حرف نہ آئے۔ جو بھی میری ماں بہن اگر ایک بھی کوئی ایسی ہے نا جس نے آج توبہ کر لی، تو میں سمجھوں گی کہ میرا فرض ادا ہو گیا۔ فرض ادا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ میں نے آپ کو کیوں بتایا۔ آپ کہیں گے یہ کیا بیٹھی ہوئی ہے اور بتا رہی ہے، یہ کون ہوتی ہے، لیکن میں نے اپنا پیغام پہنچا دیا۔ آپ کام کر سکتے ہیں، کام کرنے کے بہت سے طریقے ہیں، طریقہ ہم ڈھونڈ لیں، طریقے بہت سے ہیں، لیکن ہم لوگ طریقہ نہیں ڈھونڈتے، ہم لوگ سمجھتے ہیں بس ایسے۔ پردے میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اپن عورتوں بناؤ سنگھار کر کے باہر مت نکلو۔ تو ہم لوگ دیکھیں، ہم لوگ کیوں اپنا آپ دکھانے میں وہ انٹرسٹڈ ہوتی ہیں۔ ہاں، میں تو نہیں، وہی بات ہے، ہم میں شعور ہونا چاہیے۔ جب انسان ایک 13 14 15 سال تک ہوتا ہے، میں مانتی ہوں وہ ایج ہوتی ہے، اگر گھر والے بھی مطلب تھوڑا سا گائیڈ نہ کریں تو انسان کی ایک ایج ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد انسان جب میچور ہوتا ہے اسے سمجھ آ جاتی ہے کہ میں ایک چاول کی پلیٹ ہے، اگر آپ اسے اپنے گھر سے کسی 10 گھر دور گھر ہے اپنے کسی اس کے بھیجتی ہیں، تو اگر وہ ننگی پلیٹ آپ بھیجتی ہیں، مطلب اوپر سے ڈھانپ کے نہیں بھیجتی، تو آپ سوچیں کہ وہ سب کی نظر پڑتی ہے، سب کا دل آتا ہے یہ۔ تو یہی مثال ہے کہ انسان تو پھر وہ جس کے گھر ہم لے کے جائیں گے وہ پلیٹ، اس کا کھانے کو دل کرے گا، وہ کہے گا یار یہ کیا ڈھانپ کے لاتے، مطلب 10 لوگوں نے اس کو دیکھا ہے۔ تو یہی مثال ہے، ہمیں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ نے جب حکم دیا کہ پردے میں رہو، تو اس کا مطلب ہے اسی میں ہماری بھلائی ہے، اسی میں ہماری عزت ہے۔ پیسہ ضرور کمائیں، لیکن اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ مرنے کے بعد پیسہ کام نہیں آئے گا۔ مرنے کے بعد صرف ہمارے اعمال کام آئیں گے جو ہم نے دن رات یہاں پہ گزارے ہیں، اور اب تو وقت میں برکت ہی نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیں دن رات دن رات دن رات ہم لوگ بس اپنی ترقی دوڑ کے پیچھے زندگی کی دوڑ کے پیچھے، زندگی کی ضروریات کو ہم نے اتنا اپنے نفس کو بے لگام کر دیا ہے کہ ہم اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں کہ اس کے اپنی ضروریات پوری کر لیں، ضروریات، لیکن یہ کبھی بھی پوری نہیں ہوں گی۔ یہ جس دن ہم مریں گے، ہمارے جسم سے کپڑے اتریں گے، ہمیں وائٹ کفن پہنایا جائے گا، پھر ہم کہیں گے کہ ہاں بس اب زندگی کی ضروریات اب ختم ہوئی ہیں۔ اور جب تک یہ آنکھ کھلی ہوئی ہے، بے شک میں کہتی ہوں بستر مرگ پر بھی ہونا، تو ہم لوگ کہتے ہیں یہ کام کر لیں، فلاں کر لیں، فلاں، لیکن اللہ کا جب حکم آتا ہے تو ہمیں جانا پڑتا ہے۔ تو میری تمام مائیں بہنیں، میں امید کرتی ہوں آپ یہ میری ویڈیو دیکھیں گی، جو دیکھے وہ آج سے ہی توبہ کر لے۔ قبر میں کوئی بھی ہمارے ساتھ نہیں جائے گا، نہ ہماری ماں، نہ باپ، نہ بھائی، نہ کوئی رشتہ دار نہیں، کوئی فالوور نہیں۔ مطلب یہ آپ کہیں گے یہ کیسی بات کری، کوئی جاتا ہے؟ کوئی نہیں جاتا۔ پیارے سے پیارا بھی ہم انسان کا بندہ ہو نا، ہمارا بندہ ہو، کوئی بھی ماں باپ ہوں، بہن بھائی ہوں، ہمیں دفنانا پڑتا ہے، ہم دفناتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ ایک قدرت کا قانون ہے، تو ہمیں بھی خود بخود اللہ تعالیٰ صبر دے دیتے ہیں۔ تو وہ کام کریں جس میں آپ کی بھلائی ہو، یہاں پہ بھی وہاں پہ بھی۔ ہم تو اس نبی کی امتی ہیں کہ جس کی بیٹی کی حیا کی جو ہے ہمیں مثالیں دی جاتی ہیں، ہم تو اس نبی کی امتی ہیں۔ ہم کوئی ایسے ویسے لوگ تو نہیں ہیں۔ بس امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر آئی ہے تو پلیز غور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔